वेलकम बैक। सबसे पहले बात करें खैबर पख्तूनख्वा के तीनों काफले पंजाब की हदूद में दाखिल हो चुके हैं। खैबर पख्तूनख्वा के जनूबी अजला मियांवाली और बलूचिस्तान से आए हुए काफले मियांवाली मोटरवे पर हैं। हजारा डिवीजन के अजला कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान का काफला खानपुर रोड के जरिए टेक्सला के करीब पहुंच चुका है। पिशावर और सवात रीजन का काफला अटक के करीब M2 मोटरवे पर है। खैबर पख्तूनख्वा के 3 काफले पंजाब में दाखिल हो चुके हैं। खैबर पख्तूनख्वा के जनूबी अजला मियांवाली और बलूचिस्तान से आए हुए काफले मियांवाली मोटरवे पर हैं। हजारा डिवीजन के अजला कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान का काफला खानपुर रोड के जरिए टेक्सला के करीब पहुंच चुका है। पिशावर और सवात रीजन का काफला अटक के करीब M2 मोटरवे पर है। आपको बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा से निकले हुए काफले पंजाब की हदूद में दाखिल हो चुके हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की क़यादत में एहतजाजी काफला अटक में गाजी बरोथा नहर पुल तक पहुंच गया है। काफला इस्लामाबाद की जानिब रवा दवा। काफले में शरीक कारकुनान का हौसला बुलंद, गाड़ियों की कई किलोमीटर तक लंबी लाइनें। काफले में हैवी मशीनरी भी शामिल है। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में जगह जगह रुकावटें। कई मकामात पर कारकुनों की पुलिस से झड़पें, कारकुनों का पुलिस पर पथराव और पुलिस की तरफ से शेलिंग भी जारी है। मुतादिद कारकुन गिरफ्तार हैं। PTI का बानी PTI की रिहाई और दीगर मुतालबात पूरे होने तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान। PTI एहतजाज के दौरान कारकुनान की गिरफ्तारियों का सिलसिला जारी है। पुलिस ने एहतजाज के दौरान 149 कारकुनान को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक फैजाबाद से 35 और सोहान से 17 कारकुनान को गिरफ्तार किया गया, जबकि खनापुल से 7 और डी चौक से 4 कारकुनान को हिरासत में लिया गया है। खयाबान सर सैयद से 29, 26 नंबर चौंगी से 42 और रवाटी चौक से 2 और 12 कहू से 3 कारकुनान को गिरफ्तार किया गया है। मजीद तफसीलात भी जान देते हैं। अनवार अब्बासी हमारे साथ मौजूद हैं। जी अनवार, बताइएगा। बिल्कुल, PTI एहतजाज के दौरान कारकुनान की गिरफ्तारियों का सिलसिला जारी है। पुलिस ने एहतजाज के दौरान 149 कारकुनान को रावलपिंडी से गिरफ्तार किया है, जिनमें फैजाबाद से 35 और सुहान से 17 कारकुनान को गिरफ्तार किया गया। खनापुल से 7 और डी चौक से 4 कारकुनान को गिरफ्तार किया गया। इसके अलावा खयाबान सर सैयद से 29, 26 नंबर चुंगी से 42 कारकुनान को गिरफ्तार किया गया। रवा टी चौक से 2 और 12 कहू से 3 कारकुनान को गिरफ्तार किया गया। यूं मजमूई तौर पर 149 कारकुनान को गिरफ्तार किया गया। आज दिन भर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान और पुलिस के दरमियान आंख मिचौली होती रही। इस दौरान पुलिस ने मुख्तलिफ इलाकों से कारकुनान को गिरफ्तार किया। यूं मजमूई तौर पर 149 कारकुनान गिरफ्तार अब तक किए जा चुके हैं। जी बहुत शुक्रिया। 149 कारकुनान को गिरफ्तार किया गया है। अनवार अब्बासी अपडेट कर रहे थे। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत मॉडल टाउन लाहौर में मुशावरती इजलास, कौमी और पंजाब असम्बली के स्पीकर की शिरकत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की हिदायत कर दी। कहा, हमें इत्तेहादियों को साथ लेकर चलना होगा। पीपल्स पार्टी के मुतालबात को संजीदगी से लिया जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान के माशी हालात दिन ब दिन बेहतरीन हो रहे हैं। मुल्क दुश्मन अनासिर को मुल्क की तरक्की हजम नहीं हो रही। पाकिस्तान के माशी हालात दिन ब दिन बेहतरीन हो रहे हैं। लॉकडाउन, एहतजाज के बायस टैक्स वसूलियों में कमी। अपोजिशन की एहतजाज की कॉल से रोजाना 190 अरब रुपए का नुकसान होता है। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब का कहना है, IT टेलीकॉम की बंदिश से समाजी तौर पर मनफी असर पड़ता है। IT टेलीकॉम के शोबे में होने वाले नुकसानात इसके अलावा हैं। वजीर खजाना का कहना है, अंदाजे के मुताबिक एहतजाज के बायस GDP को 144 अरब का रोजाना नुकसान होता है। बरामदात में कमी से रोजाना 26 अरब का नुकसान होता है। मोहम्मद औरंगजेब का कहना है कि गैर मुल्की सरमायाकारी मुतासिर होने से रोजाना 3 अरब का नुकसान होता है। एहतजाज से सूबों को होने वाले नुकसानात इससे अलग हैं। तहरीक इंसाफ की एहतजाज की कॉल, अमनो अमान की सूरत हाल पर वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की जेर सदारत इजलास हुआ, जिसमें मुजाहिरीन के लिए जीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाने का फैसला किया गया है। वफाकी वजीर दाखिला ने इस्लामाबाद, रावलपिंडी और अटक का फिजाई दौरा भी किया। मोहसिन नकवी ने कहा, हुकूमत ने आवाम की जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन इक़दामात किए हैं। शरपसंदों से कानून के मुताबिक सख्ती से निपटा जाएगा। देखते हैं ये रिपोर्ट। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत अमन अमान की सूरत हाल पर आला सतही इजलास हुआ, जिसमें अहम फैसले किए गए। इजलास में फैसला किया गया कि एहतजाज करने वालों के लिए जीरो टॉलरेंस पॉलिसी इख्तियार की जाएगी। इस्लामाबाद पुलिस और रावलपिंडी पुलिस ने मिल के उसको क्लियर किया सारा। वहाँ के जितने लोग आए थे वो अरेस्ट हुए फैज़ाबाद पे। अभी हमारा रूट बिल्कुल क्लियर है और इंशाल्लाह ताला मेहमानों को खैरियत से लेके आएंगे।
لیکن آپ ذہنیت دیکھیں کہ آپ نے پروٹیسٹ کرنا ہے کریں. وفاقی وزیر داخلہ نے اسلام آباد، راولپنڈی اور اٹک کا فضائی دورہ، سیکورٹی انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا. محسن نقوی نے کہا ہائی کورٹ کے حکم کے مطابق امن عامہ یقینی بنانے کے لیے ضروری اقدامات کیے گئے ہیں. عوام کی جان و مال کے تحفظ اولین ترجیحات میں شامل. شرپسندوں سے قانون کے مطابق سختی سے نمٹا جائے گا. کسی کو دارالحکومت میں امن و امان کی صورتحال خراب کرنے کی اجازت نہیں دیں گے. محسن نقوی نے ثوابی پتھر گڑھ موٹر وے پر بھی مجموعی صورتحال کا فضائی مشاہدہ کیا. وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا اسلام آباد کے مختلف مقامات کا دورہ، صورتحال کا جائزہ لیا. عطا اللہ تارڑ نے کہا اسلام آباد میں راستے کھلے ہیں، سرگرمیاں معمول پر ہیں. پی ٹی آئی رہنما رضاکارانہ طور پر گرفتاریاں دے رہے ہیں. پی ٹی آئی کے بہت سارے لوگ نہیں چاہتے کہ بانی باہر آئیں. عطا تارڑ نے کہا کسی کو امن خراب کرنے نہیں دیں گے. بیلاروس کے وفد کے دورے کے موقع پر پی ٹی آئی ایسے احتجاج کی کال کیوں دے رہی ہے؟ جی آپ دیکھ رہے ہیں فیملیز بھی آ جا رہی ہیں، لوگ جو ہیں وہ چہل قدمی بھی کر رہے ہیں. جیسا میں نے اس دن عرض کیا کہ بہت سارے تحریک انصاف کے لوگ نہیں چاہتے کہ ان کا لیڈر باہر آئے. اسی طرح بہت سارے لوگوں نے انتظامیہ سے رابطے کیے ہیں لوور لیول پہ اور کہا ہے کہ ہمیں گرفتار کر لیں. تو شہر کا امن انشاءاللہ تعالی بحال رہے گا، کسی کو امن خراب کرنے کی اجازت نہیں دیں گے. کہ ہم پرامن لوگ ہیں، ہم نے شہر کو سجایا ہے اور پاکستان نے پیچھے SCO کانفرنس ہولڈ کی. پاکستان کے دوست ممالک پاکستان میں سرمایہ کاری کریں. یہ کون لوگ ہیں جو پاکستان کے دوست ممالک کو بھی گالیاں دیتے ہیں، ان کے خلاف باتیں کرتے ہیں اور اس کے بعد انتشار پھیلانے کے لیے یہاں پہ اسلام آباد میں آ رہے ہیں؟ سابق صدر عارف الوی کا کہنا ہے کہ پرامن رہنا بہت ضروری ہے، اس کا خیال رکھیں. پرامن تحریکیں 100% کامیاب ہوتی ہیں. جبکہ تیمور سلیم جھگڑا نے کہا ہم نے پرامن رہ کر احتجاج کرنا ہے، حکومت کو اس کے مقصد میں کامیاب ہونے نہیں دینا. انشاءاللہ ہم ہی کامیاب ہوں گے. پرامن تحریکیں 100% کامیاب ہوتی ہیں. سابق صدر عارف الوی نے کہا کہ پرامن رہنا بہت ضروری ہے. ہم نے احتجاج کرنا ہے، ہم نے پرامن رہنا ہے. حکومت کو کوئی چانس نہیں دینا کہ جو بھی پلانز انہوں نے گندے بنائے ہیں وہ امپلیمنٹ کریں، اور انشاءاللہ ہم ہی کامیاب ہوں گے. پرامن رہنا بہت ضروری ہے، اس کا خیال رکھیں اور پرامن تحریکیں 100% کامیاب ہوں گی. بندوق کی نوک پر مذاکرات پر یقین نہیں رکھتا. مذاکرات سنجیدہ لوگوں سے کیے جاتے ہیں، ایسے لوگوں سے نہیں. علی امین گنڈاپور جیسے لوگوں کی کوئی ساکھ نہیں. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں خیبر پختونخوا میں آگ لگی ہوئی ہے، وزیر اعلیٰ احتجاج کر رہا ہے. علی امین کو اسلام آباد فتح کرنے کی بجائے صوبے میں ہونا چاہیے. خواجہ آصف نے کہا خیبر پختونخوا میں دن بدن امن و امان کی صورتحال ابتر ہوتی جا رہی ہے. خیبر پختونخوا میں امن و امان کا قیام صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے. گاڑیوں میں بیٹھیں، ٹائم ضائع ہو رہا ہے. بشرا بی بی کا کنٹینر سے اعلان. بشرا بی بی نے کنٹینر سے کارکنوں کو ہدایت کی کہ اپنی گاڑیوں میں بیٹھیں اور وہاں پہنچیں. ہم لیٹ ہو رہے ہیں، اپنی سواریوں میں بیٹھیں تاکہ ہم تیز پہنچیں. عمران خان کو لیے بغیر واپس نہیں آئیں گے. وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور بھی بشرا بی بی کے ہمراہ کنٹینر پر موجود تھے. بانی تحریک انصاف کو لے کر ہی واپس آئیں گے. آپ کو بتائیں پی ٹی آئی رہنما رؤف حسن نے بشرا بی بی کے سیاسی کردار کے حوالے سے کسی بھی خبر کی تردید کر دی. رؤف حسن کہتے ہیں بشرا بی بی کا سیاسی کردار تھا، ہے اور نہ ہوگا. آئین ہمیں پرامن احتجاج کی اجازت دیتا ہے، حکومت کے ساتھ بات چیت کا کوئی فائدہ نہیں ہے. بشرا بی بی کا سیاسی کردار تھا، نہ ہوگا. بشرا بی بی کا سیاسی کردار تھا، ہے اور نہ ہوگا. رؤف حسن نے کہا کہ آئین ہمیں پرامن احتجاج کی اجازت دیتا ہے، حکومت کے ساتھ بات چیت کا کوئی فائدہ نہیں ہے. پنجاب یونیورسٹی کے آن کیمپس مڈ ٹرم امتحانات ایک ہفتے کے لیے ملتوی کر دیے گئے. ترجمان جامعہ پنجاب کے مطابق آن کیمپس مڈ ٹرم امتحانات ایک ہفتے بعد ہوں گے. تاہم جامعہ پنجاب میں کلاسز جاری رہیں گی. متعلقہ صدور شعبہ جات آن لائن، فزیکل یا ہائبرڈ ماڈل پر کلاسز جاری رکھیں. پی ٹی آئی احتجاج کے پیش نظر جڑواں شہروں سمیت مری میں کل تمام تعلیمی ادارے بند رکھنے کا اعلان کر دیا گیا ہے. اسلام آباد کی ضلعی انتظامیہ کے مطابق وفاقی دارالحکومت میں کل تمام تعلیمی ادارے بند رہیں گے. ترجمان ضلعی انتظامیہ کا کہنا ہے
کہ تعلیمی ادارے بند رکھنے کا فیصلہ موجودہ صورتحال کے پیش نظر کیا گیا ہے۔ دوسری جانب راولپنڈی اور مری میں بھی تمام تعلیمی اداروں کو کل بند رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ترجمان ضلعی انتظامیہ کے مطابق حکم نامے کا اطلاق جڑواں شہروں سمیت مری کے تمام تعلیمی اداروں پر ہوگا۔ سیکرٹری کالجز اینڈ ہائر ایجوکیشن بلوچستان نے کل بلوچستان بھر میں پہیہ جام ہڑتال کے باعث طلباء و اساتذہ کی مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے بلوچستان کے تمام سرکاری اور نجی یونیورسٹیز اور کالجز میں عام تعطیل کے فیصلے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ سیکرٹری کالجز اینڈ ہائر ایجوکیشن بلوچستان کا کل صوبے میں تعلیمی ادارے بند رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ یہ فیصلہ بلوچستان کے تمام سرکاری نجی یونیورسٹیز اور کالجز میں عام تعطیل کے فیصلے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ پی ٹی آئی کا احتجاج کا معاملہ تھانہ شمس کالونی میں پی ٹی آئی ورکرز کے خلاف پہلا مقدمہ دائر کیا گیا۔ 33 گرفتار ملزمان شناخت پریڈ پر 14 روز کے لیے جیل بھیج دیے گئے۔ پولیس کی جانب سے 33 گرفتار ملزمان کو ڈیوٹی جج شہزاد خان کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ عدالت نے تمام ملزمان کو شناخت پریڈ پر 14 دن کے لیے جیل بھیج دیا۔ ملزمان کو دوبارہ 7 دسمبر کو متعلقہ عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ ملزمان پر تھانہ شمس کالونی میں انسداد دہشت گردی کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ ملزمان پر تھانہ شمس کالونی میں انسداد دہشت گردی کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ گجرانوالہ میں پولیس اور پی ٹی آئی کارکنان آمنے سامنے آ گئے۔ پولیس اہلکاروں نے سابق ایم این اے بلال اعجاز اور ضلعی صدر راکب خان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی تو کارکنوں نے پولیس اہلکاروں کو تشدد کا نشانہ بناتے ہوئے اپنے لیڈرز کو چھڑوا لیا۔ سابق ایم این اے بلال اعجاز اور ضلعی صدر ارکم خان کی قیادت میں پی ٹی آئی کا قافلہ تتل عالی سے اسلام آباد روانگی کے لیے نکلا تو پولیس نے پی ٹی آئی قیادت کو گرفتار کرنے کی کوشش کی، جس پر پی ٹی آئی کارکنوں نے پولیس اہلکاروں پر حملہ کر کے انہیں بدترین تشدد کا نشانہ بناتے ہوئے بلال اعجاز اور ارکم خان کو موقع سے فرار کروا دیا۔ بعد ازاں پولیس کی مزید نفری موقع پر پہنچی اور 6 پی ٹی آئی کارکنوں کو گرفتار کر کے تھانے منتقل کر دیا ہے۔ سینٹرل پنجاب کے صدر و سابق ایم این اے سے رانا بلال اعجاز اور ضلعی صدر ارکم خان کو تاحال گرفتار نہیں کیا جا سکا۔ قصور مصطفیٰ آباد ٹول پلازہ پر پولیس اور تحریک انصاف کے کارکنان کے درمیان جھڑپیں، پولیس کی طرف سے شیلنگ اور لاٹھی چارج کیا گیا جبکہ مظاہرین کی طرف سے پولیس پر پتھراؤ بھی کیا گیا۔ تحریک انصاف قصور کا قافلہ مصطفیٰ آباد ٹول پلازہ پر پولیس نے انہیں روک لیا۔ پولیس کی طرف سے مظاہرین پر شیلنگ اور لاٹھی چارج کیا گیا جبکہ کارکنان کی طرف سے پولیس پر پتھراؤ بھی کیا گیا۔ فیصل آباد میں پی ٹی آئی کے کارکنوں کی باراتیوں کی شکل میں دھوکہ دینے کی کوشش ناکام ہو گئی اور کئی کارکن دھر لیے گئے۔ پولیس ترجمان کے مطابق کارکن پھولوں سے سجی 8 بڑی گاڑیوں میں سوار تھے اور بارات کی شکل میں جانے کی کوشش کر رہے تھے۔ پولیس نے روک کر تلاشی لی تو شناخت ہونے پر حراست میں لے لیا گیا۔ پولیس کے مطابق سرگودھا روڈ پر بارات کی شکل میں جانے والے پی ٹی آئی کے متعدد کارکن گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ فیصل آباد بارات کی شکل میں جانے والے پی ٹی آئی کے متعدد کارکنوں کو گرفتار کیا گیا۔ پی ٹی آئی کارکنوں کی باراتیوں کی شکل میں پولیس کو دھوکہ دینے کی کوشش۔ پالمولیو کے زیر اہتمام منعقدہ ہونے والی 30ویں پالمولیو سندھ ویمن سوئمنگ چیمپئن شپ کراچی گرامر سکول نے جیت لی۔ سی ایس سکول نے دوسری اور کراچی کلب نے تیسری پوزیشن حاصل کی۔ معروف فیشن ڈیزائنر نے بطور مہمان خصوصی انعامات تقسیم کیے۔ تفصیلات کراچی سے اس رپورٹ میں۔ گیٹ پالمولیو کی سینئر برانڈ مینیجر فاطمہ صدیقی نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ مسلسل 30 سال سے سندھ ویمن سوئمنگ چیمپئن شپ کو سپانسر کر رہے ہیں اور مستقبل میں بھی اس سلسلے کو جاری رکھیں گے۔ نیشنل اور انٹرنیشنل سطح پر بھی سوئمنگ کے مقابلوں کو ہمارا ادارہ سپانسر کرے گا۔ اسسٹنٹ برانڈ مینیجر علینا عدنان اور عریشہ خان کا کہنا تھا کہ سندھ ویمنز چیمپئن شپ میں نیشنل ریکارڈز بنانے والی سوئمرز کو مستقبل میں اسکالرشپ بھی دی جائے گی۔ ہمارے پاس بچیاں بہت ٹیلنٹڈ اور ان میں بہت زیادہ اسکلز ہیں، سو آئی تھنک پاکستان میں اگر ہم اس کو ریسورسز اور ان کو مواقع اپارچونیٹی مہیا کریں سو وہ نہ صرف پاکستان کا بلکہ گلوبلی اور انٹرنیشنل بھی پاکستان کا نام بہت روشن کر سکتے ہیں۔ ابھی تک ہمارا جو سفر ہے وہ کراچی تک لمیٹڈ ہے، بٹ انشاءاللہ آگے ہم اس کو پورے پاکستان کے لیے بھی لے کے جائیں گے۔ ہم اس پروگرام کو نیشنل لیول پہ بھی لے کے جائیں گے اور ہمارے ایتھلیٹس جو ہیں وہ نیشنلی اور انٹرنیشنلی بھی ہمارا نام روشن ضرور کریں گے۔ ہمارے پلیٹ فارم سے متعدد کھلاڑی تیار ہو کر ایشین اور ساؤتھ ایشین گیمز میں ملک کی نمائندگی کر چکی ہیں۔ اختتامی تقریب میں میئر کراچی مرتضی وہاب نے بھی شرکت کی اور انعامات تقسیم کیے۔
नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का PTI के एहतजाज और मौजूदा सूरत हाल पर बयान। इसहाक डार कहते हैं PTI उस वक्त कॉल देती है जब वफूद पाकिस्तान आ रहे होते हैं। ये सियासी एहतजाज है या मुल्क की इज्जत और वकार के साथ सोची समझी साजिश। इसहाक डार ने कहा चीनी वज़ीर आज़म के दौरे पाकिस्तान के वक्त एहतजाज किया गया। मज़ीद कहा अपनी घटिया सियासत की बजाय मुल्क की तरक्की पर तवज्जो दें। वज़ीर आज़म इसहाक डार ने कहा कि चीनी वज़ीर आज़म के दौरे पाकिस्तान पर भी एहतजाज किया गया। अपनी घटिया सियासत की बजाय मुल्क की तरक्की पर तवज्जो दें। वफाकी वज़ीर मनसूबा बंदी एहसन इकबाल ने कहा है कि मुल्क की हिफाजत के लिए कई इकदामात नागुज़ीर हो जाते हैं। आवाम से तकलीफ के लिए माजरत करते हैं। उम्मीद है आज PTI का नाटक खत्म हो जाएगा। ये लोग आज भी मुंतजिर हैं कि इस्टेब्लिशमेंट इनको जेल से निकाले। बानी PTI की रिहाई का वाहिद रास्ता अदालती कार्रवाई है। बानी PTI बेगुनाह हैं तो अदालत के सामने सबूत दें। माजी में उन्होंने हुकूमत की नरमी का नाजायज़ फ़ायदा उठाया। 9 मई के बाद इस जमात से खैर की तवक्को नहीं की जा सकती। आज भी वो इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करना चाहते हैं। ये कौन सी जंग की आज़ादी है? मुल्क की हिफाजत के लिए कई इक़दामात नागुज़ीर हो जाते हैं। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने कहा कि उम्मीद है आज PTI का नाटक ख़त्म हो जाएगा। ये आज भी मुंतजिर हैं कि इस्टेब्लिशमेंट इनको जेल से निकाले। साबित कुछ नापसंदीदा इक़दामात उठाने नागुज़ीर हो जाते हैं। सबसे पहले मैं अहले वतन से और अपने पाकिस्तानी बहनों और भाइयों से उस तकलीफ़ के लिए जो उनको सामना है माजरत करना चाहूँगा। इमरान खान साहब अगर आज गिरफ़्तार हैं तो वो अदालती और कानूनी मुकदमात के अंदर गिरफ़्तार हैं, जिनसे रिहाई का वाहिद रास्ता अदालती कानूनी चाराजोई है कि वो अदालतों में जाकर अपनी बेगुनाही साबित करें। लेकिन उस नरमी का नतीजा ये निकला कि पाकिस्तान में 9 मई वकूअ पज़ीर हो गई और 9 मई को इस जमात ने वो कुछ किया कि जो आज तक पाकिस्तान में कोई दहशतगर्द तंजीम भी करने का नहीं सोच सकती थी। नून लीग के रहनुमा तारिक फजल चौधरी ने कहा है कि PTI रहनुमाओं ने एहतजाज से बचने के लिए आज खुद गिरफ्तारियां दी। इनकी फाइनल कॉल भी नाकाम हो गई। इस्लामाबाद, रावलपिंडी और गिरदनवाह में मुकम्मल खामोशी है। कल बेलारूस के सदर पाकिस्तान आ रहे हैं। ये मुल्क में अनारकी फैला रहे हैं। पाकिस्तान की सियासत इंतशारियों की वजह से मुतासर हो रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो बनाने की कोशिश कर रही है। हमारे यहाँ पे जो मुकामी इनके रहनुमा हैं उन्होंने पुलिस को आज खुद गिरफ्तारियाँ दी हैं। इस वक्त तक इस्लामाबाद में मुकम्मल खामोशी है, रावलपिंडी में मुकम्मल खामोशी है, इस्लामाबाद के गिरदनवाह में मुकम्मल खामोशी है। और जो इनकी ये एहतजाज थी कि कॉल थी, ये मुकम्मल तौर पे नाकाम है। आज बेलारूस का एक डेलीगेशन जो है वो इस्लामाबाद आ रहा है। कल बेलारूस के सदर जो हैं वो इस्लामाबाद आ रहे हैं। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने कहा है एहतजाज के लिए हमारा 3 निकाती वाज़ेह एजेंडा है। बानी PTI तमाम कारकुनान और क़यादत को फौरी रिहा किया जाए। चोरी की हुई मैंडेट को वापस किया जाए। PTI कारकुनान और क़यादत पर तमाम नाजायज़ मुकदमात फौरी तौर पर ख़त्म किए जाएं। उन्होंने कहा कि हम पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं। हम कोई इंतशार नहीं चाहते। मुल्क में इस वक्त कोई कानून और आइन नहीं है। असद कैसर ने कहा कि PTI कारकुनान और क़यादत पर तमाम नाजायज़ मुकदमात फौरी तौर पर ख़त्म किए जाएं। हम पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं। हम कोई इंतशार नहीं चाहते। एहतजाज के लिए हमारा 3 निकाती वाज़ेह एजेंडा है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। लक्ष्मी चौक, शिमला पहाड़ी, हाजी कैंप, रेलवे स्टेशन, लारी अड्डा, मीनार पाकिस्तान, आज़ादी फ्लाईओवर, माल रोड, GPO चौक और चेरिंग क्रॉस चौक का दौरा किया। लाहौर में ट्रैफिक की रवानगी और अमनो अमान की सूरत हाल का जायजा लिया। अज़मा बुखारी ने कहा पंजाब के अवाम ने फितना पार्टी को मुस्तरद कर दिया है। मुझे लाहौर में तहरीक इंसाफ का एक भी इनकलाबी नजर नहीं आया। लाहौर में तमाम शाहराहें खुली हैं। लाहौर में बेशतर जगहों पर मार्केट्स भी खुली हैं। तहरीक इंसाफ की लाहौर की क़यादत भी गायब है। पंजाब में भी तहरीक इंसाफ के लोगों के निकलने की कोई खबर नहीं आई। सूबाई वजीर सिंध नासिर हुसैन शाह ने कहा है PTI बानी के चेयरमैन के लिए रिहाई के लिए NORO मांग रही है। बानी PTI की रिहाई एहतजाज से नहीं अदालतों से होगी। PTI का तर्ज सियासत ठीक नहीं। PTI वाले 9 मई से मुतल्लिक झूठ बोलते हैं।
9 मई को जलाओ घिराव किया गया, इनको 9 मई के वाक़े पर माफ़ी मांगनी चाहिए। आपको बताएं कि कहा कि इनको 9 मई के वाक़े पर माफ़ी मांगनी चाहिए। नासिर हुसैन शाह ने कहा कि पीटीआई बानी चेयरमैन के लिए रिहाई के लिए एनआरओ मांग रही है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। आप देखते रहिए ABN न्यूज़।